सर एक तो ये पूछना था आज की तो जो करारदाद उन्होंने पेश कर दी। क्या समझते हैं आप कि ये आने वाले वक्त में 172 अरकान पूरे कर सकेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह नहीं, अच्छा सर। इंशाल्लाह इमरान खान साहब जो मुल्क के वज़ीर आज़म तो बाद में हैं, लेकिन एक ग़ुलाम रसूल आदमी है। बेशक। और जिस तरह इस आदमी ने स्टैंड लिया है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे और फिर पाकिस्तान की गैरत पे, और जिस तरह इसने इस्लामोफोबिया पे बैनुल अक़वाम की सतह पे 15 मार्च को डिक्लेयर करा दिया है, एक आलमी दिन होगा हर साल, और उसके साथ साथ जिस तरह इसने एब्सोल्युटली नॉट कहा है, ये दम चाहिए भाई, ये हर आदमी में ये बसली नहीं होती। तो अल्लाह ताला कभी भी गैरतमंद आदमी को, बहादुर आदमी को कभी अल्लाह ताला जो है वो सरनगू नहीं करता। तो आज मैंने इनकी बड़े कहकहे और हंसी मजाक सुनी है, ठीक है, होता है। आज आपका दिन है, आपने पेश किया है, हमारा दिन पहले भी आया था और आगे आने वाला है। और वैसे भी अल्लाह करीम फरमाते हैं कि वकुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, कि जब हक़ आता है तो बातिल ख़त्म होता है, बातिल ढाई मिनटने के लिए। अगर हम बातिल हैं, मैं, इमरान खान, मेरी जमात, मेरी हुकूमत, तो उसको नहीं रहना चाहिए। लेकिन अगर हम हक़ पे हैं तो हमें किस चीज़ की फ़िक्र है? फिर तो गैब से हमारे पास इमदाद आएगी। कल जो इमरान खान साहब खड़े हुए हैं और जो पाकिस्तान के कोने कोने से हमारे कारकुन आए हैं, ये हमारे MP साहब कल के आए बैठे हैं, इफ्तिखार मशवानी साहब, इन्होंने एक हल्के से जितना बंदा निकाला है, ये सारे मिल के निकालने 10-15 हल्कों से। बहरहाल इंशाल्लाह जीत हक की है, जीत इमरान खान की है, कौम पहचान गई है अपने लीडर को, ये बड़ी अहम बात है। मैं तो ये कहता हूँ कि अपोजिशन को अपनी तदबीरें उल्टी पड़ गई हैं। ये महंगाई महंगाई खेलते तो अच्छा था, उन्होंने सोए हुए शेर को जगा दिया है। आज खान फिर वही 2018 और 2013 वाला खान है, कौम पीछे खड़ी होगी। इनके पास आज की जो तादाद थी वो 161 थी। हाँ जी। तकरीबन इनको चाहिए 13 लोग चाहिए। जी। और PTI के 12 लोग जो हैं वो टूट गए थे। नाराज़ थे, नाराज़ अरकान, जिनके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि उन्होंने पैसा लिया। कुछ सबूत भी मौजूद हैं, कुछ ऐसे हक़ाइक़ भी सामने आए हैं। जी। तो आप क्या समझते हैं कि अगर इन ये जो हक़ाइक़ जिनके ख़िलाफ़ आए हैं और इनके सबूत आपके पास मौजूद हैं गवर्नमेंट के पास, तो क्या इसको मंज़र आम पर नहीं लाना चाहिए ऐसे लोगों को, ऐसे जो अपने ज़मीर को भेजते हैं? आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हमारी एक बैठक हुई और उसमें इमरान खान साहब को मैं सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने इन मुश्किल हालात के बावजूद एक बात की कि मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा जिससे मेरी मुल्क की सालमियत को कोई ख़तरा हो, या कोई ऐसी बात जो जो मुझे मेरा ओहदा इजाज़त ना दे। जो उनको इजाज़त, उनका ओहदा या उनका ओथ जो आप उठाते हैं ऐवान में, तो वो जो इजाज़त देता है, कल उस पर उन्होंने बात की है, ये लाखों लोगों के सामने और करोड़ों लोग उसको देख रहे थे कि मुल्क का वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वो ये कह रहा है कौम के सामने कि हमें जो है वज़ीर आज़म को या हमारी हुकूमत को धमकी आई अदम एतमाद से पहले, और ये एक बैनुल अक़वामी साजिश है जो उन्होंने कहा। ज़ाहिर नाम ना उन्होंने दिया ना मैं दे सकता हूँ, ये मुल्क की सलामती का नेचुरली। मामला है, लेकिन जो उन्होंने बात की है ये अब पूरी कौम पे और कौम के हर एक फ़र्द पे लाजिम है जो मुहब्ब वतन पाकिस्तानी है, कि जब मुल्क का वज़ीर आज़म पूरी कौम के सामने ये बात करता है कि मेरे मुल्क के ख़िलाफ़, वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ साजिश तो मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश है, वो इमरान खान के ख़िलाफ़ तो साजिश नहीं है, वो तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश है। तो अगर बैनुल अक़वामी सतह पर ये साजिश है जिसके ताने बाने बाहर से हैं और फंडिंग भी हुई है, तो मुल्क के हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी है कि वो वज़ीर आज़म साहब की और मुल्क पाकिस्तान की मदद को आए और इस साजिश को नाकाम करे। मौलाना साहब बैठे हुए हैं और वो जी। अपने लेके बैठे हुए हैं, उनकी जो फ़ौज है। वो कह रहे हैं कि हम डी चौक तक भी आ सकते हैं। तो उनका क्या मकसद है इस सारे सिनेरियो के पीछे, जबकि उनके पास तो कोई ऐसी जगह नहीं है कि वो ऐसी कोई इस गवर्नमेंट के बिल फर्ज़ अमाल गिरने के बाद वो कोई ऐसी जगह पे पहुंच जाएं कि को प्राइम मिनिस्टर बन जाएं या प्रेसिडेंट बन जाएं। तो उनके बारे में आप क्या कहते हैं? उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं मौलाना साहब को ख़ास तौर पे? देखिए, बाकी तो सियासी जमातें हैं, लेकिन इनकी मजहबी सियासी जमात है, और मजहबी सियासी जमात की ज़िम्मेदारी उससे भी ज़्यादा है। हमेशा मौलाना फजल रहमान साहब ने इमरान खान साहब पे यहूदी एजेंट की बात की और उनको कादियानियत का ताना दिया, और इमरान खान साहब वाहिद वज़ीर आज़म है पिछले 40-45 साल में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बाद कि उन्होंने जो ख़त्म नबूवत पे उन्होंने स्टैंड लिया है, जो हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे स्टैंड लिया है, नंबर 1। तो एक ग़ुलाम रसूल को काफिर कहना, और फिर एक जो स्टैंड लिया इमरान खान साहब ने इसराइल के ख़िलाफ़, कि इसराइल को तस्लीम करने का सवाल ही पैदा नहीं होता जब तक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता, मस्जिद अक़सा आज़ाद नहीं होती। तो इतने कैटेगोरिकल स्टैंड के बाद
اگر کوئی شخص کسی پہ صہیونیت کا یا قادیانیت کا یا غیر مسلم ہونے کا یا غیر مسلموں کا سہولت کار ہونے کا الزام لگائے تو صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جب کوئی کسی مسلمان پہ غلط الزام لگاتا ہے کفر کا، فرشتے اس بات کو تولتے ہیں، اگر اس آدمی میں یہ چیز ہو تو ویل اینڈ گڈ، نہیں ہے تو اس آدمی کے سر پہ مارتے ہیں جس نے وہ غلط الزام لگایا ہو۔ تو مولانا صاحب تو عالم دین ہیں، یا عالم دین کے گھر میں تو پیدا ہوئے ہیں نا، اگر خود اتنے بڑے جید نہیں بھی ہیں تو مفتی صاحب تو بڑے عالم تھے، تو ان کو تو ان چیزوں کا علم ہے۔ میں سمجھتا ہوں ان کو استغفار پڑھنا چاہیے اور ان کو توبہ کرنی چاہیے کہ غلام رسول پہ اس طرح کے الزامات لگائے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب، آپ جیسے 1001 بھی آ جائیں، آپ عمران خان صاحب جیسے غلام رسول کا بال بھی بہکا نہیں کر سکتے۔ آخری سوال سر، جو مہنگائی ہے اور جو مشینری جو ہے جی وہ کام نہیں کر رہی میرے حساب سے، بطور صحافی میں نے دیکھا ہے کہ جو سول ہماری گورنمنٹ ہے وہ پراپر کام نہیں کری، جس کی وجہ سے بہت سارا جو ہے نا مہنگائی کے طوفان آیا ہے۔ اس کو کس طرح ٹھیک کریں گے آنے والے وقت میں؟ کیا آپ کے پاس اس کے لیے کیا لایا عمل ہے؟ کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہی ہے۔ دیکھیں، بڑا خوبصورت اور اچھا اور بڑا پرٹیننٹ اور برموقع سوال ہے۔ اگر اسی مہنگائی پہ پوزیشن کھیلتی نا تو وہ ہمارے ساتھ لگی رہتی، کچھ تھوڑا وہ ہم اوپر، کچھ تھوڑا وہ اوپر، اس طرح۔ لیکن جو انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف جو عدم اعتماد کیا ہے تو قوم کھڑی ہوگی، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے آزاد خارجہ پالیسی کی بات کی، انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ کی بات کی، انہیں ایک بڑی طاقت کے سامنے کھڑے ہو گئے کہ نہیں دوں گا میں اپنے ملک کے اڈے کسی مسلمان ملک کے خلاف یوز ہونے کے لیے۔ اور ساتھ جب روس کا دورہ کیا تو میسج ویسٹ کو بڑا کلیئر دیا کہ میں آپ کے ساتھ بھی دوستی رکھوں گا، لیکن میں ادھر بھی دوستی رکھوں گا، میں ہر اس ملک میں جاؤں گا جہاں سے میرا ملک کا فائدہ ہے۔ یہ کسی کے خلاف نہیں تھا دورہ، یہ پاکستان کے مفاد میں تھا، نیشنل انٹرسٹ میں تھا۔ تو یہ ساری چیزوں پہ آزاد خارجہ پالیسی کی قوم نے پہچان لیا کہ بھائی بندہ تو یہ ہے جس کے لیے ہم اتنے عرصے سے سرگرداں تھے۔ تو اب مہنگائی کا ایشو تو تھا، دنیا میں تھا اور ہے بھی، اور امریکہ میں ہے، یو کے میں ہے، سوئٹزرلینڈ میں ہے، جو مادلار ملکوں کی بات کریں، اپنا سعودی عرب میں ہے، ہندوستان میں ہے، تو وہ تو ایک ایشو ہے، سب کو اس کی تکلیف پہنچی ہے، ہمیں بھی پہنچی ہے سب کو۔ لیکن قوم نے یہ فیصلہ کیا کہ مہنگائی کے ایشو پہ میں ہم اتنے بڑے لیڈر کو نیچے گرنے نہیں دیں گے۔ مہنگائی کا ایشو آہستہ آہستہ کنٹرول ہوتا جا رہا ہے اور ہو رہا ہے اور ہو جائے گا انشاءاللہ۔ چوتھے سال میاں صاحب کی جو 5ویں سال ان کی جی ڈی پی گروتھ تھی کوئی 5.4 5.5 سم تھنگ، اور 4.5 تھی چوتھے سال، ہماری چوتھے سال 5.6 کو ٹچ کر رہی ہے، اور اگلے سال بھی 5.5 پلس کا وہ ہے، اس کا اندازہ ہے۔ اور اس سال جو ہمارا مجموعی جو برآمدات ہیں ہر مہینے $3 ارب پلس مائنس تھوڑا بہت اوپر نیچے ہٹ کر رہا ہے۔ میاں صاحب کا 2 ارب ڈالر پلس مائنس تھا، تو وہ 50% وہاں ہم نے انکریز کیا، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں انکریز کیا، کاٹن گروتھ جو ہے ایکسپورٹ آپ کی بڑھ رہی ہے، پلس آپ کی جو چھوٹی انڈسٹری تھی فیصل آباد ریجن میں وہ کھڑی ہو گئی، 50,000 پاور لومز کھڑی ہو گئی ہیں، اور بڑی مینوفیکچرنگ بھی، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے جو ایگریکلچر گروتھ ریکارڈ ہوئی ہے اور کسان کو 1100-1200 ارب ایکسٹرا گیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں، اور جو ہیلتھ کارڈ ہے ہر پاکستانی کے جیب میں اب 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس ہے۔ یہ چیزیں اب انشاءاللہ اپنا آخری سال میں اپنا رنگ دکھائیں گی۔ میں پر امید ہوں انشاءاللہ یہ سازش ناکام ہوگی۔ جمعے کا دن مبارک دن ہے، اس دن اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کو، پاکستانی قوم کو سرخرو کرے گا۔ عمران خان صاحب 2023 تک انشاءاللہ وزیر اعظم رہیں گے، اور 2023 کے بعد بھی ہوں گے، لیکن 2/3 اکثریت کے ساتھ انشاءاللہ۔ اپوزیشن نے اپنے 161 ارکان کے ساتھ تحریک عدم اعتماد آج پیش کر دی، اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری صاحب نے اسے 31 مارچ تک پرووک کر دیا۔ اجلاس اب 31 مارچ کو ہونے جائے گا۔ اپوزیشن کے ایم این اے سے بات کی تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کی تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے پرعزم ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ تحریک کامیاب نہیں ہوگی، جبکہ حکومتی ارکان کا یہ کہنا ہے کہ یہ تحریک کامیاب اس لیے نہیں ہو سکتی کہ وہ حق پہ کھڑے ہیں، پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں اور آزاد خارجہ پالیسی کی جنگ لڑ رہے ہیں، جس کی وجہ سے، اور اس کا عوام کو بھی پتہ ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس سے سردار عامر حسین عالمگیر۔